बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। रास्को न्यूज़ से मैं हूँ आपका होस्ट हसन चीमा। नाजरीन, 1950 में जब इंडिया में औरतों के लिए कुश्ती लड़ना अपने आप में एक गैर मामूली बात थी। हमीदा बानो नामी एक 32 साला खातून पहलवान ने मर्द पहलवानों को एक दिलचस्प चैलेंज दिया और कहा जो मुझे दंगल में हरा देगा वो मुझसे शादी कर सकता है। नाजरीन, इस चैलेंज के तहत वो फरवरी 1954 से दो मर्द पहलवान चैंपियंस को पहले ही शिकस्त दे चुकी थी, जिनमें से एक पटियाला से था और दूसरा कलकत्ता से, और इसी साल ही मई में अपने तीसरे दंगल के लिए वो बड़ौदा की तरफ गामजन थी। इनके दौरे ने शहर में एक सनसनी पैदा कर दी। बड़ौदा के रहने वाले और खो-खो के इनाम याफ्ता खिलाड़ी 80 साला सुधेर परब इस वक्त स्कूल में पढ़ते थे। वो बताते हैं कि इन्हें याद है कि ये दंगल लोगों के लिए काफी पुरकशिश था। किसी ने इस तरह की कुश्ती के बारे सुना ही नहीं था। कुश्ती देखने के लिए बैठने का इंतजाम कदीम यूनानी लड़ाइयों की तर्ज पर हुआ, लेकिन हमीदा बानो को शायकीन के तजस्सुस को खत्म करने में महज चंद सेकंड ही लगे। ये मुकाबला महज 1 मिनट 34 सेकंड तक चला, जब खातून पहलवान ने मध्य मुकाबले पहलवान को चित कर दिया और रेफरी ने मर्द पहलवान को हमीदा की शादी की हद से बाहर करार दे दिया। इसी के साथ ही हमीदा बानो के दो पेज के शिकार इस बाबा नामी पहलवान ने फौरन ऐलान कर दिया कि ये इनका आखिरी मैच था। बाद में इंडिया की पहली खातून पेशावर पहलवान के तौर पर शोहरत पाने वाली हमीदा बानो अपनी दिलेरी से मुल्क के रवायती अफसानों को उलट रही थी, जिनमें कुश्ती को खुसूसी तौर पर मर्दों का खेल समझा जाता था। हमीदा बानो आम लोगों में इस कदर दिलचस्पी का बाइस बन चुकी थी कि इनका वजन, कद और खुराक तक खबरों का मौजू बन गए थे। नाजरीन, हमीदा बानो पहलवान का वजन 237 पाउंड और कद 5 फुट 3 इंच था। इनकी रोजाना की औसत खुराक में 12 पाउंड दूध, 6 पाउंड सूप, 4 पिंड फलों का जूस, 1 मुर्गी, 2 पाउंड मटन, 1 पाउंड मक्खन, 6 अंडे, 2 पाउंड बादाम, 2 बड़ी रोटियां और 2 बिरयानी की प्लेटें शामिल थी। वो एक दिन में 9 घंटे सोती थी और मजीद 6 घंटे वर्जिश करती थी। नाजरीन, हमीदा बानो खातून पहलवान को अलीगढ़ की अमेज़न कहा जाने लगा, जहां पर वो अपने आबाई शहर मिर्जापुर से सलाम नामी एक पहलवान की उस्तादी में कुश्ती की तरबियत के लिए मुंतकिल हो गई थी। इनकी तारीफ में एक कालम नगार ने 50 की दहाई में लिखा कि अलीगढ़ की अमेज़न पर एक नजर डालना आपकी रीढ़ की हड्डी के कांपने के लिए काफी है। इन्होंने लिखा कि इनसे किसी भी औरत का मुकाबला नहीं किया जा सकता, बल्कि हरीफों की कमी ने इन्हें मुखालफ जिन्स के लोगों को चैलेंज करने पर मजबूर किया होगा। नाज़रीन, हमीदा बानो के रिश्तेदारों का कहना है कि हरीफों की कमी के अलावा मुआशरे की कदामत पसंदी ने इन्हें घर को तर्क करके अलीगढ़ मुंतकिल होने पर मजबूर किया था। 1950 की दहाई तक वो अपने अरूज पर पहुंच चुकी थी। 1954 में ही अपने चैलेंज के दिनों में इन्होंने दावा किया कि वो अब तक अपने तमाम 320 मुकाबले जीत चुकी हैं। इनकी शोहरत इस वक्त की तहरीरों में साफ नजर आती है, बल्कि कई अफसाना नगार भी जब अपने किरदारों की ताकत की बात करते थे इन्हें तशबीह के तौर पर इस्तेमाल करते थे। ये बातें बड़ौदा वालों के लिए भी पुरतजस्सुस थी। नाजरीन, इस दौर के ये दंगल इस लिहाज से मुनफरिद थे कि इंडिया में पहली बार कोई खातून मर्द पहलवान से कुश्तियां कर रही थी। बरसगीर की तारीख गवाह है कि 1954 में इंडिया के लोग ज्यादा कदामत पसंद थे और लोग ये मानने को तैयार नहीं थे कि ऐसी कुश्ती हो सकती है। सुधेर पर्व का कहना है कि बाबा पहलवान के साथ मुकाबले के लिए शहर में इनकी आमद का ऐलान टांगे और लारियों पर बैनर्स और पोस्टर लगाकर किया गया, जैसे कि फिल्म की तशहीर के लिए किया जाता था। अगरचा इस वक्त के अखबारात के मुताबिक ये वाजिया है कि इन्होंने बाबा पहलवान को हराया था। पैरव कहते हैं, मुझे याद है कि वो इब्तदाई तौर पर छोटे गामा पहलवान से लड़ने वाली थी, जो कि लाहौर के मशहूर गामा पहलवान के नाम से मंसूब थे और जिनकी सरपरस्ती बड़ौदा के महाराजा करते थे। लेकिन छोटे गामा पहलवान ने आखिरी लम्हात में हमीदा बानो से कुश्ती लड़ने से इनकार कर दिया। पैरव बताते हैं कि इन्होंने कहा कि औरत के साथ मैं कुश्ती नहीं लड़ूंगा। अगर किसी के लिए एक खातून से कुश्ती लड़ना शर्मनाक बात थी, तो चंद के लिए एक औरत का ना सिर्फ मर्दों को अवामी सतह पर ललकारना बल्कि इन्हें फैसला कुन शिकस्त देना गुस्से का बाइस भी बना। नाजरीन, पुणे में रामचंद्र नामी एक मर्द पहलवान के साथ हमीदा खातून पहलवान का मुकाबला शहर में कुश्ती की कंट्रोलिंग बॉडी राष्ट्रीय तालीम सिंह की मुखालफत की वजह से मनसूख करना पड़ा। रियासत महाराष्ट्र के कोल्हापुर में एक और मुकाबले में जब इन्होंने सोमा सिंह नामी एक मर्द मुखालिफ को शिकस्त दी तो कुश्ती के शायकीन ने इन पर पथराव किया। यहाँ तक के हजूम पर काबू पाने के लिए पुलिस को बुलाना पड़ा। लोगों ने इस मुकाबले को फर्जी करार दिया,
لیکن اتنا ہی کافی نہیں تھا۔ مصنف رانونجے سن اپنی کتاب نیش ایٹ پلے A History of Sports in India میں لکھتے ہیں کہ ان تقریبات میں کھیلوں اور تفریح کی شباہت اس حقیقت سے واضح ہوتی ہے کہ حمیدہ بانو کے مقابلے کے بعد دو پہلوانوں کے درمیان مقابلہ ہونا تھا، جس میں ایک لنگڑا اور دوسرا اندھا تھا، لیکن اس میچ کو تفریح کے طور پر یا طنز کے طور پر ترک کر دیا گیا کیونکہ نابینا پہلوان نے دانت میں درد کی شکایت کی، جس کے نتیجے میں اس کا حریف فتح یاب ہو گیا۔ سین کے مطابق حمیدہ بانو کو آخرکار ریاست کے وزیر اعلیٰ مرارجی دیسائی سے ان کے دنگل پر پابندی کے خلاف شکایت کرنی پڑی، لیکن دیسائی کا جواب تھا کہ مقابلے پر پابندی جنسی بنیادوں پر نہیں بلکہ منتظمین کے بارے میں کئی شکایتوں کی وجہ سے لگائی گئی تھی، جو کہ بظاہر بانو کے خلاف ڈمی پہلوان اتار رہے تھے۔ حمیدہ بانو کے خلاف کشتیوں میں ڈمی پہلوان یا کمزور مخالفین کا استعمال اس وقت ایک وسیع پیمانے پر پروپیگنڈا تھا۔ حمیدہ کی شہرت بارے بات کرتے ہوئے مہیشور دیال اپنی 1987 کی کتاب عالم انتخاب دلی میں لکھتے ہیں کہ انہوں نے یوپی اور پنجاب میں کئی کشتیاں لڑی تھی اور دور دراز سے لوگ ان کی کشتی کو دیکھنے کے لیے آتے تھے۔ وہ مزید لکھتے ہیں کہ وہ بالکل مرد پہلوانوں کی طرح لڑتی تھی، اگرچہ کچھ کا یہ کہنا تھا کہ حمیدہ بانو اور مرد پہلوان کا آپس میں خفیہ معاہدہ ہو جاتا تھا اور وہ جان کر حمیدہ بانو سے ہار جاتا تھا۔ حالانکہ کئی مرد مصنفوں نے ان کے کارناموں کا مذاق اڑایا ہے یا ان پر سوالیہ نشان لگایا ہے۔ مصنفہ قرۃ العین حیدر اپنی آٹوبایوگرافیکل کہانی ڈالن والا میں حمیدہ بانو کا ذکر کرتے ہوئے بتاتی ہیں کہ ممبئی میں 1954 میں ایک عظیم الشان آل انڈیا دنگل کا انعقاد کیا گیا تھا جس میں انہوں نے کمال دکھایا تھا۔ وہ لکھتی ہیں کہ بقول حمیدہ بانو کے ملازم فقیرہ کوئی مائی کا لال اس شیر کی بچی کو نہ ہرا سکا تھا، اور اسی دنگل میں پروفیسر تارا بائی نے بھی بڑی زبردست کشتی لڑی تھی اور ان دونوں پہلوان خواتین کی تصویریں اشتہاروں میں چھپی تھی جن میں وہ بنیان اور نکر پہنے ڈیرو تمغے لگائے بڑی شان و شوکت سے کیمرے کو گور رہی تھی۔ اس وقت کے ریکارڈ سے پتہ چلتا ہے کہ حمیدہ بانو نے 1954 میں ممبئی میں روس کی مادہ رچ کہلانے والی ویرا چیسٹیلین کو بھی 1 منٹ سے کم وقت میں شکست دی تھی، اور اسی سال انہوں نے یورپی پہلوانوں سے کشتی کرنے کے لیے یورپ جانے کے اپنے ارادے کا اعلان کیا تھا، لیکن ان مشہور دنگلوں کے فوراً بعد حمیدہ کشتی کے منظر سے غائب ہو گئی اور اس کے بعد ریکارڈ میں ان کا نام صرف تاریخ کی حیثیت سے نظر آتا ہے۔ حمیدہ بانو کے قریبی رشتہ داروں اور جاننے والوں کا کہنا ہے کہ یورپ جانے کا اعلان ان کی کشتی کے کیریئر کے زوال کی وجہ ثابت ہوا۔ ان کے پوتے فیروز شیخ جو کہ اب سعودی عرب میں رہتے ہیں بتاتے ہیں کہ ممبئی میں ایک غیر ملکی خاتون ان سے کشتی لڑنے آئی تھی، وہ دادی سے ہار گئی اور وہ ان سے متاثر ہو کر انہیں یورپ لے جانا چاہتی تھی، لیکن ان کے ٹرینر سلام پہلوان کے لیے یہ خیال قابل قبول نہیں تھا۔ وہ کہتے ہیں کہ انہیں روکنے کے لیے سلام پہلوان نے لاٹھیوں سے مارا، ان کے ہاتھ توڑ دیے۔ اس وقت تک دونوں علی گڑھ سے اکثر ممبئی اور کلیان آتے رہتے تھے جہاں ان کا دودھ کا کاروبار تھا۔ کلیان میں حمیدہ بانو کے اس وقت کے پڑوسی رحیل خان بھی ان پر تشدد کے اس طرح کے واقعات کے بارے میں بتاتے ہیں کہ سلام پہلوان نے در حقیقت ان کی ٹانگیں بھی توڑ دی تھی۔ مجھے یہ اچھی طرح یاد ہے کہ وہ کھڑی نہیں ہو پاتی تھی، ان کے پیر بعد میں ٹھیک ہو گئے لیکن وہ برسوں تک بغیر لاٹھی کے ٹھیک سے چل نہیں پاتی تھی۔ دونوں کے درمیان لڑائیاں معمول بن گئی۔ سلام پہلوان علی گڑھ واپس چلے گئے لیکن حمیدہ بانو کلیان میں ہی رہ گئی۔ راہیل بتاتے ہیں کہ 1977 میں جب سلام پہلوان حمیدہ بانو کے پوتے کی شادی میں کلیان ایک بار پھر آئے تھے تب دونوں کے درمیان شدید لڑائی ہوئی۔ حالانکہ سلام پہلوان اثر و رسوخ کے مالک تھے، ان کے رشتہ داروں کے مطابق ان کی سیاستدانوں اور فلمی ستاروں سے قربت تھی اور خود بھی ایک نواب کی طرح زندگی گزارتے تھے۔ ذرائع بتاتے ہیں کہ ان کے ٹرینر سلام پہلوان نے حمیدہ کے تمغے اور دیگر سامان بیچ دیے، جس کے نتیجے میں جب حمیدہ بانو کی آمد کا ذریعہ ختم ہو گیا تو انہیں کافی تنگدستی کا سامنا کرنا پڑا، اگرچہ وہ کلیان میں جس کمپلیکس میں رہتی تھی وہ کافی بڑا تھا، جس میں ایک مویشیوں کا طبیلہ تھا اور بے قاعدہ تعمیر شدہ عمارتیں تھی جو انہوں نے کرائے پر دے رکھی تھی، لیکن کرائے میں طویل عرصے تک اضافہ نہ ہونے کی وجہ سے اس معمولی رقم کی کوئی اہمیت باقی نہیں رہ گئی تھی۔ ان کے ہمسائے رحیل بتاتے ہیں کہ میرے والدین پڑھے لکھے تھے جس کی وجہ سے حمیدہ اکثر ان سے ملنے آتی تھی۔ رحیل کی والدہ فیروز اور ان کے بہن بھائیوں کو انگریزی سکھاتی تھی۔ وہ یاد کرتے ہیں کہ جیسے جیسے اسلام کے ساتھ ان کی لڑائیوں میں اضافہ ہوا وہ اکثر اپنی بچت محفوظ رکھنے کے لیے میری ماں کے پاس لاتی تھی، لیکن وہ کہتے ہیں کہ ان کے آخری دنوں میں کافی مشکلیں آن پڑی تھی۔
वो कल्याण में अपने घर के सामने खुले मैदान में बूंदी बेचा करती थी। हालांकि इन्होंने अपने बच्चों को अलीगढ़ या मिर्जापुर जाने से सख्ती से मना किया था। सलाम पहलवान की बेटी सहारा कहती हैं कि जब मेरे अब्बा जान बिस्तरे मर्ग पर थे तो हमीदा इनसे मिलने एक बार अलीगढ़ वापस आई थी। हालांकि मिर्जापुर में हमीदा के रिश्तेदार इस मामले पर बात करने से कतराते हैं, जबकि अलीगढ़ में सलाम पहलवान के रिश्तेदारों का दावा है कि हमीदा बानो ने असल में सलाम पहलवान से शादी की थी, वो भी आजादी से पहले। नाज़रीन, पहले पहल सलाम पहलवान की बेटी सहारा हमीदा बानो को अपनी मां कहने से गुरेज करती थी। बाद में सलाम पहलवान और हमीदा के दरमियान झगड़ों की वजह बयान करते हुए सहारा ने तस्लीम किया कि हमीदा इनकी सौतेली मां थी। इनका दावा है कि हमीदा बानो और सलाम पहलवान ने शादी कर ली थी। सहारा ने बताया कि हमीदा बानो के वालिदैन इनके मर्दों का खेल खेलने यानी कुश्ती लड़ने के खिलाफ थे। इसी दौरान सलाम पहलवान इनके शहर के दौरे पर गए, जिसने इन्हें बाहर निकलने का मौका फराहम किया। सहारा कहती है कि वालिद साहब मिर्जापुर गए थे कुश्ती के लिए, वहां इनकी मुलाकात हमीदा से हुई और वो इन्हें यहाँ अलीगढ़ ले आए। वो इनकी मदद चाहती थी। इनकी कुश्तियां मेरे वालिद की मदद से होती थी और वो इनके साथ रहती थी। हालांकि अपने रिश्तों की दर्जाबंदी हमीदा बानो और सलाम पहलवान खुद बेहतर करते। हमीदा के पोते फिरोज, जो हमीदा बानो के साथ इनके आखिरी वक्त तक मौजूद थे, सहारा और दूसरे रिश्तेदारों से इख्तिलाफ रखते हैं। वो कहते हैं वो सलाम पहलवान के साथ रहती जरूर थी, लेकिन इनसे शादी कभी नहीं की। वो अपने और अपनी दादी हमीदा बानो के रिश्तों के बारे में वजाहत करते हुए बताते हैं कि दरअसल दादी ने मेरे वालिद को गोद लिया था, लेकिन मेरे लिए वो मेरी दादी हैं। नाजरीन, हमीदा बानो और सलाम पहलवान के खानदान के मुतजाद दावों के बावजूद इनके जाती रिश्तों की बारीकियां आज अहम नहीं, लेकिन ये अहम जरूर है कि कोई माई का लाल ऐसा पैदा नहीं हुआ जो इस शेर की बच्ची को ताहयात कुश्ती में हरा सका हो। दोबारा मुलाकात होगी नई वीडियो नए मौजू के साथ। तब तक के लिए अपने होस्ट एहसन चीमा को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।